अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, न्यूज़ टेक के साथ मैं हूं असगर चौधरी। नाजरीन, वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की क़यादत में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत अपनी 3 साला कारकर्दगी आज आवाम के सामने रख रही है और इन 3 सालों में क्या अचीवमेंट्स हुई, क्या नुकसानात हुए, उनके ऊपर भी गुफ्तगू होगी। आज हम ज़रा बात करेंगे कि पार्लियामेंट में ये 3 साला हुकूमत की कारकर्दगी कैसी रही, क्या क्या अनहोनियाँ इस पार्लियामेंट में हुई, ये भी आपको बताएंगे। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान कितनी दफ़ा असम्बली में आए और साबका वज़ीर-ए-आज़म नवाज़ शरीफ इसी अरसे के दौरान कितनी दफ़ा असम्बली में पधारे थे। इसके अलावा बात करेंगे बाकी अचीवमेंट्स की भी। अभी तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए करम पहले वो कर लें और बेल आइकन लाजमी प्रेस करें ताकि जो भी नया प्रोग्राम हो वो बर वक्त आप तक पहुंच सके। तो बात करते हैं हुकूमत की, मौजूदा हुकूमत की तीसरे पार्लिमानी साल जो उन्होंने मुकम्मल किया है। स्पीकर असद कैसर की स्पीकरशिप में कौमी असम्बली में ये तीसरा पार्लिमानी साल कैसा रहा और ये पूरा 3 साला जो पार्लिमानी पीरियड है इसके अंदर क्या कुछ हुआ। तो सबसे पहले हम बात करेंगे कि ये जो इजलास था ये तकरीबन 79 डेज़ चला है। एक अमूमन 130 दिन इजलास चलाना ज़रूरी होता है, ये आइनी ज़रूरत है। और इसमें चूँकि जो जब आप जुम्मे को इजलास मुलतवी करते हैं और पीर को बुलवाते हैं तो जो हफ्ता और इतवार का दिन होता है ये भी इसके अंदर काउंट होता है। तो इस दफ़ा जो इजलास चला है वो 79 डेज़ ये इजलास चला है। और जबकि अगर 3 सालों की हम बात करें तो मजमूई तौर पर 88 दिन इजलास चला है। जो 15वीं असम्बली है जिनकी अभी स्पीकरशिप असद कैसर साहब के पास है, जबकि 14वीं असम्बली अयाज सादक की स्पीकरशिप में जो इजलास था वो 99 डेज़ चला था। अगर उनके पहले 3 साल हम बात करें तो 99 दिन 99 डेज़ वो इजलास चलाया गया था। अच्छा, ये जो पार्लिमानी साल है इन 3 आखिरी साल में जो 79 डेज़ इजलास चला था 49 बार इसमें कोरम की निशानदेही हुई है और कोरम की निशानदेही की वजह से मुतअद्दिद बार हुकूमत को सुबकी का सामना करना पड़ा और 31 बार इजलास मुलतवी करना पड़ा, इजलास आगे नहीं चलाया जा सका। ये एक बड़ा सामना रहा है इस हुकूमत को। और अगर इसी अरसे के दौरान हम बात करें तो वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की ऐवान में जिस ऐवान के वो कायद ऐवान है हाज़िरी की अगर हम बात करें तो वो तनासब बनता है 9%। ये आखिरी पार्लिमानी साल में वज़ीर-ए-आज़म की कौमी असम्बली में आमद का तनासब 9% है, जबकि बाकी जो साबका 2 सालों हैं अगर उनकी हम बात करें तो वो तनासब 3% था। इसलिए मजमूई तौर पर इन 3 सालों का तनासब उनका जो है वो 12% है। अगर इसी तरीके से हम 14वीं असम्बली की बात करें, मियाँ नवाज़ शरीफ जब कायदे ऐवान थे तो उनका कौमी असम्बली में जो आने का तनासब है वो 16% रिकॉर्ड किया गया है। अरकान की हाज़िरी के तनासब की अगर हम बात करें तो इन 3 सालों में अरकान की हाज़िरी का तनासब जो है वो 67% है और साबका जो असम्बली है 14वीं असम्बली उसमें 55% तनासब इसका रहा है। अगर इजलास की हम बात करें तो ये जो आखिरी पार्लिमानी साल है ये इजलास चला है 217 घंटे 10 मिनट, जबकि इसी हुकूमत का जो दूसरा पार्लिमानी साल था उसमें इजलास चला था 340 घंटे 20 मिनट। और अगर इसमें एक बड़ी दिलचस्प बात यह है कि तवील तरीन दौरानिया का जो इजलास चला है वो था 23 जून को और ये इजलास चला था 12 घंटे 52 मिनट। और इसी तरीके से अगर हम मुख्तसर तरीन दौरानिया की बात करें तो वो इजलास चला था 19 जुलाई को जिसका दौरानिया महज 10 मिनट रहा है। अगर हम बात करें कि कानून साजी क्या हुई है तो इसमें इस जो तीसरे पार्लिमानी साल में हुकूमत की कारकर्दगी खासी बेहतर रही है और आखिरी साल में इन्होंने 60 बिल जो मंजूर करवाएं उसमें 25% जो बिल थे वो FATF से मुतल्लक थे और मजमूई तौर पर 3 सालों में इस हुकूमत ने 100 बिल मंजूर करवाएं। और अगर हम साबका 14वीं असम्बली की बात करें तो उन्होंने 3 सालों में 69 बिल मंजूर करवाए थे। दूसरी जानब यहाँ पर अगर हम बात करें 3 सालों में तो आर्डनेंस की जो फैक्ट्रियाँ हमें खुलती नज़र आई हैं। 58 आर्डनेंस इस दफ़ा
پیش کیے گئے ہیں، جبکہ سابقہ اسمبلی کی ہم بات کریں تو 29 آرڈیننس جو تھے پیش کیے گئے تھے۔ اس پارلیمانی سال میں 56% ایجنڈا جو تھا وہ زیر غور ہی نہیں آیا ہے۔ یہ اس اسمبلی اجلاس میں یہ آخری جو پارلیمانی سال تھا اس کی صورتحال یہ تھی، اور اس پہ جو سب سے دلچسپ جو بات تھی وہ تھی عموماً اگر ہم پارلیمانی جمہوریت کی بات کریں تو ماضی میں کم از کم ہمیں اپنی پارلیمانی جمہوریت میں ایسی کوئی نظیر نہیں ملتی ہے جو ریکارڈ اس دفعہ اس اسمبلی نے بنایا ہے۔ وہ تھا بجٹ سیشن کے اندر عموماً یہ ہوتا ہے کہ اسمبلی کے اندر یا سینٹ کے اندر اپوزیشن احتجاج کرتی ہے، اپوزیشن نعرے لگاتی ہے، مگر اس دفعہ یہ پوری قوم نے دیکھا اور پھر پوری دنیا نے دیکھا کہ لیڈر آف اپوزیشن بجٹ کے اوپر بحث کا آغاز کرنے کے لیے اٹھ کھڑے ہوئے ہیں، اور حکومتی بینچوں سے حکومتی وزراء کی جانب سے احتجاج کیا گیا، اور پھر وہ احتجاج اتنا شدید ہو گیا کہ دونوں اطراف سے گولہ باری کی صورت میں کتاب باری شروع ہوئی، اور پوری دنیا کی ٹی وی سکرینوں نے وہ مناظر بھی دکھائے تھے۔ 3 دن تک اجلاس اسی دنگا مشتی کی نظر رہا۔ بالآخر حکومت اور اپوزیشن کے درمیان مذاکرات ہوئے، اور اس کے بعد پرامن یہ بجٹ اجلاس چلا۔ اور اس میں ایک اور چیز جو بڑی ضروری تھی کہ یہی جو حکومت اور اپوزیشن کے درمیان مفاہمت تھی، اس کی وجہ سے پہلی دفعہ ان 3 سالوں میں وزیر اعظم عمران خان نے بجٹ کے اوپر انتہائی سکون سے اپنا نقطۂ نظر قوم کے سامنے رکھا، ورنہ اس سے پہلے ان کے حلف سے لے کے آج تک جتنے بھی اجلاس ہوئے تھے، جب بھی وزیر اعظم نے فلور آف دی ہاؤس کھڑے ہو کے کوئی بات کرنے کی کوشش کی تو انہیں اپوزیشن کی جانب سے سخت ری ایکشن کا سامنا رہا، اور گو نو میں انہوں نے اپنا خطاب یا اپنی بات فلور آف دی ہاؤس مکمل کی۔ اس جو آخری پارلیمانی سال ہے، اس پارلیمانی سال میں پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون کے رہنماؤں کی جیل یاترائیں بھی وہ جاری رہیں، اور اگر مجموعی طور پر 3 سالوں کی بات کریں تو شہباز شریف جو سب سے زیادہ جو جیل میں جانے والے رہنما کے طور پر رکن قومی اسمبلی کے طور پر سامنے آئے ہیں، اور اس کے بعد جو یہ تھا وہ پیپلز پارٹی کے رکن قومی اسمبلی اور سابقہ اپوزیشن لیڈر سید خورشید شاہ جو اس وقت بھی جیلوں میں ہیں۔ اور ان 3 سالوں میں خواجہ سعد رفیق، خواجہ آصف، احسن اقبال، سابق وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی، رانا ثناء اللہ، آصف علی زرداری سمیت یہ اراکین ان کی جیلوں میں آنیاں جانیاں لگی رہی ہیں، اور پیشیاں تو خیر اب بھی ہو رہی ہیں۔ تو اس طرح قومی اسمبلی کا یہ جو 3 سالہ پارلیمانی سال انہوں نے مکمل کیے ہیں، اس کی کارکردگی آپ کے سامنے رکھی ہے۔ اس کے اوپر آگے بھی ہم بات کریں گے، ہم اگلے پروگرام میں آپ کو بتائیں گے کہ ہمارے اراکین پارلیمنٹ کے اوپر سالانہ کتنا خرچ ہو رہا ہے، اور جس طرح میں نے کہا ابھی بتایا آپ کو کہ 79 ڈیز اجلاس ہوا ہے، مگر جو ٹی اے ڈی اے ہے وہ 130 دنوں کا ہی ملتا ہے۔ ہم ذرا تقابلی جائزہ لیں گے، ہم کوشش کریں گے کہ جو اپنے آپ کو دنیا کی سب سے بڑی جمہوریت کہتی ہے بھارت، وہاں کی لوک سبھا کے اراکین کی مراحت کیا ہیں، تنخواہ کیا ہے، اور ہمارے اراکین کی مراحت کیا ہیں اور تنخواہ کیا ہے، اس کے اوپر انشاءاللہ اگلے پروگرام میں ہم آپ سے بات کریں گے۔ اس وقت تک اجازت دیجیے، اور ساتھ news2you.com.pk کا وزٹ کریں۔ اللہ حافظ۔